PureRadio.net। प्यारे पाकिस्तान के प्यारे लोगों, आप सबको PakistanRadio.net और अपनी मेजबान सिद्रा अहमद की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। साथियों, आपको आपकी आईजे सिद्रा अहमद PakistanRadio.net कराची स्टूडियो से खूबसूरत उम्मीद के साथ खुशामदीद कहती है कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक खैरियत से और मजे में होंगे। जी जनाब, और शो सुन रहे हैं आप जिसका नाम ए जज्बाए दिल गर मैं चाहूँ है, और ये आप हमेशा सुना करते हैं PakistanRadio.net पे रात 10 बजे हर जुमेरात और जुमे की रात। बिल्कुल, और आज भी आप मेरे साथ हैं, मैं आपके साथ हूँ, और आज भी हम बहुत सारी बातें ऐसे डिस्कस करेंगे जो रिलेट करती हैं हम सबके मुश्तरका जज्बों, ख्वाबों और ख्वाहिशों से। हम सबके मुश्तरका जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं, इश्यूज होते हैं, हैपनिंग्स होती हैं, गुड हैपनिंग्स होती हैं, बैड हैपनिंग्स होती हैं, व्हाटएवर इट कुड बी, हम इसको डिस्कस करते हैं। इसमें मैं आपसे आपकी राय जानना चाहती हूँ, और आप भी मुझे अपनी राय बता रहे होते हैं। साथ साथ मैं भी इसको थोड़ा सा अपने पॉइंट्स ऐड करके किसी कंक्लूजन पे आने की कोशिश कर रही होती हूँ। आज भी कुछ ऐसा ही टॉपिक डिस्कस होगा ए जज्बाए दिल गर मैं चाहूँ में, लेकिन बातों को मजीद आगे बढ़ाने से पहले एक खूबसूरत सा म्यूजिक ब्रेक जो है वो बनता है, क्योंकि जब तक म्यूजिक ना हो किसी भी रेडियो शो में, तो शो में कुछ कमी से महसूस सकती हूँ। मैं बिल्कुल नहीं चाहती कि जज्बाए दिल गर मैं चाहूँ में आपको किसी भी किस्म की कोई कमी महसूस हो, इसीलिए मैं आपको एक खूबसूरत से म्यूजिकल ब्रेक की तरफ लेके जा रही हूँ। और ये फर्स्ट सॉन्ग जो है ये मेरी अपनी पसंद का है, और इसको मैं अपनी तरफ से अपने सारे फ्रेंड्स को डेडिकेट करना चाहती हूँ, खास तौर पे मेरे वो फ्रेंड्स जो बहुत अरसे से कांटेक्ट में नहीं है, और जिनको मैं अपने शोज की यूट्यूब लिंक्स या मीडिया फाइल लिंक्स जो है वो सेंड करती हूँ। वो लोग सुनते हैं, वेरी गुड, नाइस, और ये करके रिप्लाई करते हैं, लेकिन ऐसा हमारे अंदर बहुत दरमियान जो है बहुत ज़्यादा कांटेक्ट या कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा। तो ओवरऑल मेरे सारे फ्रेंड्स के लिए, लेकिन स्पेशली उन फ्रेंड्स के लिए जिनसे बहुत ज़्यादा अभी इन टच नहीं हूँ, लेकिन मैं उनको याद जरूर करती हूँ, उन तमाम के लिए ए जज्बाए दिल गर मैं चाहूँ का फर्स्ट साउंड ट्रैक डेडिकेशन है। चले आएंगे, मीठी वो यादें अब भी हैं प्यारी, बीती वो बातें अब भी हैं प्यारी।
PakistaNetRadio.net ہماری پہچان پاکستان. جی لسنرز، ہم واپس آ چکے ہیں جنید جمشید کی آواز میں خوبصورت سا ساؤنڈ ٹریک سننے کے بعد، جس کا ٹائٹل ہے باتیں پرانی باتیں. اور دس پرٹیکولر شو از اے ڈیڈیکیشن فار مائی ویری گڈ فرینڈس، سم ویری گڈ فرینڈس، جن کے میں نام ضرور مینشن کرنا چاہوں گی کیونکہ ان سے میرا بہت عرصے سے بہت صحیح سے کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا، صرف ون لائنر ای میل سے زیادہ بات نہیں ہو پا رہی. تو میں چاہ رہی ہوں کہ جب اس شو کی ریکارڈنگس وہ سنیں تو ضرور خوش ہوں، کیونکہ میں نے ان کو بہت دل سے یاد کیا ہے آج. اور ان کے نام میں مینشن کرنا چاہوں گی: میگھنا مرولیا انڈیا سے، اسرار الحق میلبرن آسٹریلیا سے، ایمن زاہد کینیڈا سے، عذرا امیر یہ انگلینڈ میں مقیم ہے، محمد فضل رسول یہ بھی انگلینڈ میں مقیم ہے، شرمین علی آئرلینڈ میں ہوتی ہیں، روبینہ کھوکر راول پنڈی میں ہوتی ہیں. ان تمام میرے گڈ فرینڈس کو میری طرف سے السلام علیکم. اور آپ لوگ سب یقیناً بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. میں آپ کو بہت مس کر رہی ہوں. آپ کو جیسے ہی ٹائم ملے مجھ سے ضرور کانٹیکٹ کیجیے اور میں بھی ضرور کروں گی. ویسے میری ساری فرینڈس کو یہ شکوہ ہوتا ہے کہ تم تو خود کچھ کرتی نہیں ہو، کوئی کال نہیں کرتی، لیکن اور میرے ہمیں یہ سننے کے بعد بھی سب کی یہی رائے ہوگی. لیکن مجھے ایک اس میں مزے کا آپشن یہ لگ رہا ہے کہ کم از کم غصے میں آ کے صحیح وہ مجھے کال تو کریں گے. اینیویز لسنرز، اب بات ہوگی شو کے ٹاپک کے حوالے سے، لیکن نہیں، اس سے پہلے میں اپنے تمام لسنرز کی خیریت ضرور معلوم کرنا چاہوں گی. اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ سب بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. لیکن اللہ نہ کرے اگر آپ کسی پرابلم کا شکار ہوں، کسی بیماری کا یا تکلیف یا ٹینشن کا شکار ہو، تو میری اور میری پوری ٹیم کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پریشانی کو، اس مشکل اور بیماری کو آپ سے دور فرمائے اور اس کے بدلے آپ کو بہترین اجر عطا فرمائے. اور جناب، اس کے علاوہ میرے جو لسنرز جن کے آج برتھ ڈے ہے، اینیورسری یا کوئی اور ہیپی اوکیزن، تمام کو PakistanRadio.net کی تمام ٹیم کی طرف سے، اسپیشلی آئی جے سدرا کی طرف سے بہت زیادہ ہیپی وشز اور گریٹنگس. اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو آپشن ضرور بتانا چاہوں گی کہ جس کے ذریعے آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ریگولر لسنرز یقیناً بہت اچھی طرح سے اویئر ہیں کہ کس طرح سے کانٹیکٹ کیا جاتا ہے ڈیورنگ دا شو اور آف دا شوز بھی. لیکن جو میرے نیو جوائنرز ہیں، یعنی کہ جنہوں نے ابھی لاگ ان کیا ہے اور فرسٹ ٹائم وہ سن رہے ہیں ہماری ٹرانسمیشن، تو ان کو میں بتانا چاہوں گی کہ PakistanRadio.net کی ٹرانسمیشن شام 7 بجے سے رات 12 بجے تک اویلیبل ہے. اس کے علاوہ آپ ہمیں ڈیورنگ دا شو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، نہ صرف ہماری آفیشیل اسکائپ آئی ڈی PRadio.net، اور اس کے علاوہ PakistanRadio.net کا آفیشیل فیس بک فین پیج بھی ہے، وہ بھی آپ لائک اور جوائن کر سکتے ہیں. اور آئی جے سدرا احمد فین پیج بھی ہے جس کا لنک ہے facebook.com/IJ Sidra. آپ اس کو سرچ کیجئے اور ایزیلی آپ کو مل جائے گا، کیونکہ اگر آپ نے لنک صحیح سے پوسٹ کیا ہے، کوئی اسپیلنگ مسٹیک نہیں، تو آپ کو فٹافٹ سے مل جائے گا. صرف آئی جے سدرا بھی لکھیں تو بھی مل جائے گا. آئی تھنک سو اینڈ آئی ہوپ سو. ملنا ضرور چاہیے. آپ اس کو بھی لائک اینڈ جوائن کیجیے تاکہ شوز کے علاوہ بھی آپ کنیکٹڈ رہ سکیں آئی جے سدرا کے ساتھ. جو بھی میری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں فین پیج پہ، ان سے آپ زیادہ ان ٹچ رہیں گے تو آپ کو شوز میں پارٹیسپیٹ کرنے میں بھی زیادہ مزہ آئے گا. کو پتہ چلے گا کہ شو میں کیا ہو رہا ہے یا ہونے والا ہے، ریکارڈنگس کیا ہیں، کوئی مس ہو گیا شو تو آپ سن سکتے ہیں، فین آف دا ویک کیا ہے، ٹاپ فالوورز کون ہیں، اور مزے مزے کے پوسٹ جو ہیں وہ پڑھنے کو ملیں گی، ویڈیوز ہوتے ہیں، سانگ ہوتے ہیں، بہت کچھ ہوتا ہے. تو آپ لوگ کو ضرور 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 جوائن کرنا ہے تاکہ آپ لوگ سب PakistanRadio.net کی تمام آڈینس جو ہے اور تمام جو لسنرز ہیں وہ ایک پورا کیا کہتے ہیں فیملی کی طرح ہو جائے. جب فیملی کی طرح ہو جاتے ہیں تو اور زیادہ مزہ آتا ہے کسی بھی ورک کو یا کسی بھی ایکٹیویٹی کو انجوائے کرنے میں. اور جناب، میری ایک بہت ہی تیز رفتاری سے کی گئی تقریر آپ سن چکے ہیں اور اب وقت ہے کہ میں آپ کو شو کے ٹاپک کے حوالے سے بتاؤں. لسنرز، جیسے آپ سب کو معلوم ہے کہ اے جذبہ دلگر میں چاہوں میں تھوڑے سے سیریس ٹاپک سے بات ہوتی ہے اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو بھی چاہے وہ ایشو ہو، چاہے وہ کوئی کامن سے جذبہ ہو، چاہے وہ ہماری کوئی وش ہو، لانگ ٹرم وش ہو، چاہے وہ کوئی ہمارا کامن گول ہو جس کو ہم اچیو کرنا چاہ رہے ہو، اس پہ بات ہو اور اینڈ میں جا کے کوئی سولوشن یا کوئی کامن پرسپیکٹو ضرور جنریٹ ہو، تاکہ پھر اس کے مطابق ہم آگے اگر ہمیں کوئی کریکشنز کی ضرورت ہے، مزید امپروومنٹ کی ضرورت ہے، تو اپنے طور پہ ہم ضرور لا سکیں. کیونکہ یہی بیسک پرپز ہوتا ہے، بیسک آبجیکٹو ہوتا ہے اور ہونا بھی چاہیے ہر ڈسکشن کا. کیونکہ جب تک آپ کسی کنکلوژن پہ نہیں آپ پہنچتے، کسی ایک مطلب یونیفارم آئیڈیا کو نہیں کیچ کرتے، اس وقت تک کوئی بھی گفتگو جو ہوتی ہے وہ بالکل یوز لیس رہتی ہے. تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ یوز لیس نہ رہے اور آپ کے لیے کوئی نہ کوئی اس میں سے ایک ایسا پوائنٹ نکل آئے کہ جو آپ کو کسی نہ کسی وے میں ڈائریکٹ کر سکے صحیح فیصلے پہ پہنچنے میں یا صحیح جو بھی ایکشن ہے اس کو پرفارم کرنے میں.
تو जनाब आज कुछ बात होगी, वैसे अमूमन बहुत ज़्यादा बात होती है हमारे माशरे में। जब भी बात होती है माशरे की तो एक बड़ा कॉमन से पर्सपेक्टिव है कि मर्दों का जो एक तसल्लुत है, मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी, इस पे बहुत बात होती है। टीवी शोज देख लें आप, रेडियो शोज देख लें आप, अखबार देख लें, हर जगह मर्दों की ज्यादती, जुल्म ज्यादती, नाइंसाफी, तसल्लुत और ये और वो, इस सब पे बात होती है। और ऐसा फील हो रहा था कि औरतें जैसे बहुत ज्यादा क्या कहते हैं, मजलूम किसी भी मखलूक है। और नो डाउट ये फैक्ट भी है, फैक्चुअल चीज़ें हैं, बिल्कुल इसको हम डिनाई नहीं कर सकते, ऐसा होता है। और पाकिस्तान जैसे रिवायती सोसाइटी में तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा होता है, ये मेल डोमिनेशन ज़्यादा होती है। फैमिली के अंदर भी, घर से बाहर निकलें वहाँ पे भी आपको जो भी खातून होती हैं उनको इनसिक्योर फील होता है, चाहे वो फैमिली में हो चाहे फैमिली से बाहर हो। उनको हर वक्त अपने सर्वाइवल की, अपने एग्जिस्टेंस की बहुत ज़्यादा फिक्र रहती है। और ये बिल्कुल नेचुरल सी चीज़ें, मैं हमें इससे कोई भी ज़्यादा कोई भी खातून, चाहे वो कितनी भी प्रोग्रेसिव या लिबरल माइंडेड हो, कितनी भी प्रोग्रेसिव फैमिली की मेंबर हो, कि उनको किसी ना किसी स्टेज ऑफ लाइफ में ये फील होता है कि उनको उनके एग्जिस्टेंस को या उनकी शनाख्त को या उनकी पहचान को कोई ना कोई ऐसी चीज़ है जो रोक रही है, जो परेशान कर रही है। मगर लिसनर्स आज इन तमाम बातों पे बात नहीं की, क्योंकि मर्दों के ऊपर बहुत सारी बात हो गई। और अगर मैं बात करूंगी स्पेशली तो ऐसा फील होगा कि हो या आईजे साहिबा जो है ये तो बहुत एंटी मैन टाइप की इनकी कोई थिंकिंग है, तो मैं इस चीज़ को बिल्कुल टच नहीं करना चाहूँगी। आज मेरा क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, जो कि facebook.com/IJ Sidra पे है पोस्टेड ऑलरेडी, और इस पर बहुत वार्मली अगेन मेरे तमाम जो भी लिसनर्स एंड मेंबर्स हैं उन्होंने पार्टिसिपेट किया है। बहुत ज़्यादा मैं शुक्रगुजार हूँ हमेशा की तरह, क्योंकि आप लोग के पार्टिसिपेशन के बगैर मुझे तो बहुत ज़्यादा फील होता है कि इनकम्प्लीट सा फील होता है, मुझे मज़ा ही नहीं आता शो करने में अगर आप पार्टिसिपेट ना करें। तो आप तमाम ने बहुत अच्छी तरह से अपनी फीडबैक दी। कुछ मुझे टेक्स्ट मैसेजेस भी रिसीव हुए हैं इस आंसर के हवाले से। क्वेश्चन कुछ इस तरह से है कि क्या, बल्कि मैं आपको रीड करके बताती हूँ तो ज़्यादा आपको मज़ा आएगा। लिसनर्स इस वक्त facebook.com/IJ Sidra यानी IJ Sidra ऑफिशियल फैन पेज मेरे पास सामने ओपन है विंडोज़ की, और इसमें मैंने एक बड़ी मज़ेदार सी पिक्चर भी जो है वो पोस्ट की है, ताकि मेरा जो क्वेश्चन का बैकग्राउंड है वो थोड़ा सा क्लियर हो जाए, जो भी मेंबर आंसर करना चाह रहे, क्योंकि कुछ लोग थोड़े से कंफ्यूज हुए थे, और खास में मर्द हजरात, उन्होंने कहा है भाई हम कैसे आंसर करें ये तो हम तो मर्द हैं, इस तरह के भी आंसर्स आए थे। लेकिन बहरहाल थोड़ा सा मैंने को क्लियर किया तो वो आंसर बिल्कुल उन्होंने दिया, मर्द हजरात ने भी दिया, जो मेल मेंबर्स हैं पेज के या लिसनर्स हैं pakistannews.net के। उन्होंने सवाल कुछ इस तरह से है कि घर हो या दफ्तर, मसला आपका हो या पड़ोसन का, एक औरत दूसरी औरत को सपोर्ट क्यों नहीं करती? बिल्कुल, एक औरत दूसरी औरत को जिंदगी में सपोर्ट क्यों नहीं करती? और जनाब यही सवाल मैं आपकी तरफ थ्रो करने के बाद, जी बिल्कुल आपकी तरफ थ्रो करने के बाद, मेरे उन लिसनर्स की तरफ थ्रो करने के बाद कि जिन्होंने facebook.com पे अभी ये सवाल देखा ही नहीं है और उनके लिए अभी बिल्कुल नया सवाल है, तो उनके लिए मैं ये सवाल अपनी तरफ से जो है वो आगे फॉरवर्ड कर रही हूँ कि एक औरत हमारे माशरे में दूसरी औरत को सपोर्ट क्यों नहीं करती? क्योंकि बहुत सारी लाइफ में ऐसी इश्यूज आते हैं जिसमें एक औरत दूसरी औरत को सपोर्ट कर सकती है, करीबी रिश्तों में भी, घर में भी, दफातर में भी, नेबरहुड में भी। लेकिन बहुत कॉमनली ये मैंने फील किया है, डिस्कशंस में देखा है, बहुत जगह देखा है कि औरतें औरतों को सपोर्ट नहीं करती, बल्कि अक्सर जगह घरों में जो मसले नाजात जो शिद्दत इख्तियार कर लेते हैं वो औरतों की आपस की राइवलरी की वजह से, यानी इनको आपस में जलन हसद और पता नहीं क्या क्या मसले मसाइल होते हैं, और उनकी वजह से ये मसले बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा किसी खतरनाक हादसे की शक्ल में भी सामने आते हैं। तो ये सारा क्वेश्चन मेरे ध्यान में हमेशा ये होता था कि जब भी घर इस तरह के इशूज़ होते हैं माशरे में, तो उस वक्त जो घर की सीनियर खवातीन होती हैं या किसी भी जगह वर्किंग प्लेस में इस तरह से होती, तो एक खातून दूसरे खातून को प्रोटेक्ट क्यों नहीं करती, सपोर्ट क्यों नहीं करती, उसको अंडरस्टैंड क्यों नहीं करती, उस पर ट्रस्ट क्यों नहीं करती? ये बहुत ज़्यादा शिकायत फील होती है खवातीन को दूसरी खवातीन से, लेकिन इसको इतना ज़्यादा डिस्कस ही नहीं किया जाता। इस एंगल को हमेशा ये सवाल ये बात ज़्यादा डिस्कस की जा रही होती है कि भाई मर्द बड़े जालिम होते हैं, मर्द ये करते हैं, मर्द वो करते हैं, लेकिन औरत के साथ क्या करती है, किस तरह से उसको लेट डाउन करती है, इस पर आज बात होगी। और जो भी लिसनर्स हैं pakistannews.net के, इनके आंसर्स भी मैं ज़रूर शामिल करूँगी, और बहुत सारे आंसर्स हैं। आई विश कि मैं ज़्यादातर को कवर कर सकूँ, लेकिन फिलहाल टाइम हुआ है आपको एक बहुत ही
ज़बरदस्त म्यूज़िकल साउंड जो ट्रैक है उसकी तरफ लेके जाने के लिए। तो पहले म्यूज़िक हो जाए और छोटा सा ये साउंड ट्रैक है लेकिन है मज़ेदार। ये आवाज़ है नूरी बैंड की और मैं अपने शो में फर्स्ट टाइम सुना रही हूँ। है तो नया नहीं है, पुराना सॉन्ग है लेकिन है मज़े का। तो सुने और फिर शो है जज्बाए दिल कर मैं चाहूँ में वापस आता है। सुनोगे मैं हूँ जवान, खुला है सारा आसमान, अंदर धड़कती बिजली, पर है नजारा दुनिया। सुनोगे मैं हूँ जवान, खुला है सारा आसमान, अंदर धड़कती बिजली, पर है नजारा दुनिया। सुनोगे मैं हूँ जवान, सड़क पे निकले, लगी नहीं जिंदगी सीधी, जो नहीं पाया वो है कहाँ, कहाँ, हम कहाँ, पानी है जिंदगी जहाँ। सुनोगे मैं हूँ जवान, खुला है सारा आसमान, अंदर धड़कती बिजली, पर है नजारा दुनिया। सुनोगे मैं हूँ जवान, खुला है सारा आसमान, अंदर धड़कती बिजली, पर है नजारा दुनिया। सुनोगे मैं हूँ जवान, झूठे जो लोग हैं उनकी बातें अब नहीं हम माने, जो नहीं पाया वो है कहाँ, कहाँ, हम कहाँ, पानी है जिंदगी जहाँ। सुनोगे मैं हूँ जवान, खुला है सारा आसमान, अंदर धड़कती बिजली, पर है नजारा दुनिया। The poet of the East, Allama Muhammad Iqbal said, "Nations are born in the hearts of poets, but they prosper and die in the hands of politicians." जी लिसनर्स, हम वापस आ चुके हैं एक प्यारा सा छोटा सा सॉन्ग सुनने के बाद, थोड़ा से फ्रेश अप होने के बाद दोबारा से जज्बाए दिल कर मैं चाहूँ में। और आप इस वक्त आवाज सुन रहे हैं आईजे सिद्र अहमद की। लिसनर्स अभी अभी लॉग इन किया है pakistanradio.net, उनको मैं बताना चाहूंगी कि आज जज्बाए दिल कर मैं चाहूँ में बात होगी इस हवाले से कि जिंदगी के किसी भी स्टेज में एक औरत दूसरी औरत को सपोर्ट क्यों नहीं करती। और हर सवाल या हर टॉपिक के तरह इस दफा भी इस टॉपिक के पीछे भी एक थोड़ी सी कहानी है, क्योंकि कोई ना कोई लाइफ में ऐसा एक्सपीरियंस होता है या फिर छोटा सा कोई वाकया ऐसा होता है या मेरी ऑब्जर्वेशन होती है, फीलिंग होती है कि जिसकी वजह से मैं सोचती हूँ कि इस चीज को डिस्कस जरूर करना चाहिए। कुछ ऐसा ही हुआ। एक्चुअली हुआ कुछ इस तरह से कि मैं कुछ अर्से पहले एक मॉर्निंग शो देख रही थी, काफ़ी हिट मॉर्निंग शो है वो, और उसमें एक खातून का मसला था कि उनका कुछ पर्सनल सा मसला कि उनके हस्बैंड उन पर बहुत जुल्म करते थे वगैरह वगैरह, जो भी थी स्टोरी उनकी। लेकिन एक पॉइंट जिस पे वो खातून लिटरली बहुत ज़्यादा रोए, क्योंकि वो वैसे भी हुलिये से, बातों से और जो भी उनकी कहानी थी उसके लिहाज से वो काफ़ी दीनदार और बावकार खातून नज़र आई थी, महसूस हो रही थी। तो एक बात करते करते एक पॉइंट था कि उनको बहुत ज़्यादा मतलब हर्टफुल फील कर रही थी, बहुत ज़्यादा रो भी रही थी कि जब मेरे घर से लड़ने झगड़ने की आवाज़ें आती थी और इस तरह से मेरे हस्बैंड मुझे टॉर्चर करते थे, तो उसके बावजूद जब मुझे डिवोर्स करने का टाइम आया, उन्होंने मुझे डिवोर्स किया, घर से निकाला, कुछ इस तरह से था।
تو میرے محلے والوں نے یعنی محلے کی جو خواتین تھی انہوں نے سب سے زیادہ مجھے ہرٹ کیا, سب سے زیادہ میرے بارے میں باتیں بنائی کہ تمہارے ہی کردار میں یقیناً کوئی جھول ہوگا جس کی وجہ سے تمہارا ہسبینڈ تم سے اتنا زیادہ خائف رہا اور اتنا زیادہ تمہارے اوپر جو ظلم زیادتی ہوئے بالکل صحیح ہوئے, تم ڈیزرو کرتی تھی اپنے سارے کیریکٹر کی وجہ سے یا اپنے سارے ایشوز کی وجہ سے. تو لیسنس ایک ایسا پوائنٹ تھا جس پہ میں نے آ کے سوچا کہ ہمیں اس کو ضرور ڈسکس کرنا چاہیے کہ ہم لوگ دوسری خواتین کے بارے میں اتنی زیادہ ججمنٹل کیوں ہوتی ہیں, مطلب اپنی طرف سے ہم لوگ ججمنٹ کیوں دیتی ہیں. مردوں کی تو میں یہاں پہ بات ہی نہیں کروں گی کہ ہم مردوں کے بارے میں کیسا رویہ رکھتے ہیں یا بدزن اتنی جلدی ان کے بارے میں ہو جاتے ہیں, اس کے بارے میں آج ٹاپک بالکل ہے ہی نہیں. بات اسپیسیفکلی خواتین کے حوالے سے ہو رہی ہے. تو اس بارے میں میرے ذہن میں بہت ہے کہ جب آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے محلے میں سے خاتون ایسی ہیں جو کہ ہر لحاظ سے ایک پراپر مطلب مذہبی خاتون بھی لگ رہی ہیں اور با کردار بھی لگ رہی ہیں, سب کچھ لگ رہی ہیں, اور ان کے گھر سے باقاعدہ آوازیں آ رہی ہیں کہ ایک مرد جو ہے وہ ان کو مار پیٹ کر رہا ہے, اس طرح سے رونے دھونے کی آوازیں آ رہی ہیں, جو بھی کچھ ہے. اس کے باوجود اگر آپ کسی کے مسئلے میں ویسے بھی ظاہر ہے ٹانگ نہیں اڑا سکتے, لیکن جہاں ان کی صرف ایک مورل سپورٹ کرنے تک کی بات آتی ہے تو آپ اتنا تو ضرور کرنا چاہیے. بینگ اے وومن ہماری یقیناً رسپانسبلٹی ہے ہیومن کے ساتھ ساتھ وومن کی بھی, کیونکہ خاتون جو ہوتی ہے وہ دوسرے خاتون کے جو بھی ایشوز ہوتے ہیں, جو بھی انسیکیورٹیز ہوتی ہیں, جو بھی پرابلمس ہوتی ہیں ان کو اچھی طرح انڈرسٹینڈ کر سکتی ہیں کیونکہ وہ خود ہی اس سے ایکسپیرینس کر رہی ہوتی ہے یا کسی اسٹیج آف لائف میں ان کو بھی کرنا پڑ جاتا ہے. اس کے باوجود ان جو بھی اہل محلہ خواتین تھی انہوں نے ان کو بہت زیادہ ہرٹ کیا مختلف قسم کے اندازے, بلکہ بدزنی کی وجہ سے, یعنی اپنی طرف سے خامخواہ کے ججمنٹس کریٹ کر کے. تو اس پوائنٹ پہ آ کے میں نے سوچا کہ اس پر ضرور بات ہونی چاہیے کہ آخر عورت کو سپورٹ کیوں نہیں کرتی.